बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामीन, पाकिस्तान और पाकिस्तान से बैर सुनने वालों को अरशद कुंदी का सलाम। पाकिस्तान की फ़ौजी इस्टेब्लिशमेंट और तहरीक इंसाफ के दरमियान गज़ब का रन पड़ने वाला है। तहरीक इंसाफ का कॉन्फिडेंस इंतहा को पहुंच चुका है। सुहेल अफरीदी और जुनेद अकबर खान ने जो टेम्परेचर इमरान खान की रिहाई के लिए उठने वाली तहरीक का बढ़ा दिया है, उसके नीचे आने का तो सवाल ही नहीं पैदा होता, बल्कि अल्फाज की हिद्दत दिन ब दिन आसमान को छूती जा रही है और ऐसा लगता है कि फरीकैन एक दूसरे से इस दफ़ा फाइनल राउंड की तैयारी में है। अब आप देखिए, इस मौके पर जो अक्लमंद लोग होते हैं, जो न्यूट्रल लोग होते हैं, वो आग को ठंडा करते हैं और कोई रास्ता निकालने की कोशिश करते हैं। लेकिन पाकिस्तान में ऐसे बदबख्त जर्नलिस्ट भी मौजूद हैं जिनके बयानात आज मैं आपको पढ़ के सुनाता हूँ तो आप कानों को हाथ लगाएंगे कि इतने स्याह चेहरे वाले और इतने कलम फरोश सहाफ़ी भी पाकिस्तान में हो सकते हैं। मुनीफ फ़ारूक ने आज जो अपना दागा है बयान, जो उन्होंने स्टेटमेंट दिया, ज़रा सुनिए तो सही। ऐसी की तैसी इमरान से मुलाकात नहीं होगी, बदमाशी किसी और को जाके दिखाओ। ये असल में वो बयान कोड कर रहा है। अब इससे ये कोई नहीं पूछने वाला कि आपको ये अल्फाज किसने बताए हैं कि एक सूबे में जिस पार्टी की हुकूमत है, जिसका वज़ीर आला है, उसको आप गाली दे रहे हो कि तुम्हारी ऐसी की तैसी मुलाकात नहीं होगी। मतलब मुल्क में कोई रूल ऑफ लॉ नहीं है। जबकि एक और जावेद चौधरी, जो कि एस्टैब्लिशमेंट का जो है प्रो एस्टैब्लिशमेंट है, उसका आप ज़रा देखें। सुहेल अफरीदी बहुत ही घटिया इंसान है और इसने जो अल्फाज इस्तेमाल किए हैं वो उससे भी ज़्यादा घटिया हैं। फिर आने वालों में देखते हैं इसका क्या बनता है। अब आप देखिए, ये कौमी सतह के जो लोग हैं, इनकी अल्फाज देखें, अल्फाज का चुनाव देखें, इनकी वो टाइमिंग देखें कि एक आदमी होता है जो आग को ठंडा करता है, जबकि इस कमाश के लोग, ये हमें भी समझ आ रही है कि ये खुद नहीं बोल रहे, इनको बुलाया जा रहा है। तो अगर इनको बुलाने वाले अगर ये सोचते हैं कि इस किस्म के बयानात देने से मामला हल हो सकता है, तो हजूर कर लीजिए मामला हल। अगर लड़ने से मामला हल होता है ना, तो आप बेशक जितना मर्जी लड़ लें, आपने फिर कुछ भी नहीं सीखा। हम बार बार क्यों 1970-71 में घुमा फिरा के अपने हर प्रोग्राम को ले जाते हैं। अब आप तारीख उठाएं, 1971 और 70 में यही पोजीशन थी इस्टेब्लिशमेंट की कि वो उनको जो बंगाली थे उनकी शक्लों से नफरत थी। शेख मुजीब को जब आखिरी दिनों में शेख मुजीब पे गद्दारी का मुकदमा चल रहा था, ज़रा आप उसकी चार्जशीट मुलाहिजा करें। उसको 3 रुकनी जो फौजी ट्रिब्यूनल है, अब भी मिलिट्री ट्रायल हो रहा है ना, उस टाइम भी मिलिट्री ट्रायल हो रहा था। 3 रुकनी जो बेंच था फौजियों का, वो उसके मुकदमे की समाअत कर रहा था। और अगर आप उस पे चार्जशीट जो 22 जो उस पे फर्द जुर्म लगाए गए थे, जुर्मों की जो तफसील थी, उसमें आप देखें तो आपकी हंसी छूट जाए कि कोई ऐसा जुर्म नहीं था जो किताबों में लिखा और उस शेख मुजीब पे ना लगाया गया। और बज़िद थे, इस्टेब्लिशमेंट बज़िद थी कि हमने शेख मुजीब को फांसी लगाना है। तारीख लिखती है कि 16 दिसंबर से पहले उसको फांसी दे दी गई थी, फैसला लिखा जा चुका था, लेकिन किस्मत ने उसका साथ दिया। पाकिस्तान टूट गया, बांग्लादेश बन गया और फिर यहाँ से वो सीधा लंदन पहुँचा, लंदन से दिल्ली और दिल्ली से ढाका बतौर वज़ीर आज़म पहुँचा। लेकिन हमारी ईगो जो थी, जनरल याया, जनरल रौ फरमान और जो दीगर पाकिस्तान के उस टाइम के जनरल थे, इस्टेब्लिशमेंट के सुर्खेल थे, वो ये बात समझने में नाकाम रहे कि ये हल नहीं, किसी की डेथ मामले का हल नहीं। तो अब 50-54 साल बाद ये जो हमने खोया अपने मुल्क को, तो फिर क्या हम उसी तरफ जा रहे हैं? इफ फॉर द सेक ऑफ आर्गुमेंट्स हम न्यूट्रल होके ये सोचते हैं कि सोहेल अफरीदी इमरान खान से मुलाकात नहीं करता, तो अकल पे ज़रा जोर डालिए, खुले दिल दिमाग से सोचिए इससे होना क्या है। अगर अफरीदी मुलाकात कर लेता है तो कौन सा आसमान गिर पड़ना है।
اگر وہ نہیں کرے گا تو نقصان کس کا ہے؟ دونوں صورتوں میں آپ دیکھیں اسٹیبلشمنٹ کا ہی نقصان ہے۔ کتنی سمجھداری سے جو نون لیگ ہے اس نے اپنے آپ کو اس لڑائی سے پیچھے کر لیا ہے، اور یہ بات کیوں سمجھ نہیں آ رہی کہ نون لیگ آگ لگانے والوں میں شامل ہے۔ یہ جو دونوں صحافی ہیں یہ نون لیگ کے پیڈ صحافی ہیں۔ نون لیگ کیا چاہتی ہے کہ اسٹیبلشمنٹ اور تحریک انصاف یہ لڑتے رہیں، ان دونوں کی لڑائی میں ان کی سروائیول ہے، وگرنہ خدا قسم نون لیگ کا ایک کونسلر آج اگر جنرل عاصم کی چھڑی یا ڈنڈا ہٹ جائے یا ان کی بیک پر ان کی جو طاقت ہے وہ ہٹا لی جائے تو میں حلفاً کہتا ہوں کسی عام سے عام بندے سے بھی یہ پورا کا پورا جو ٹبر ہے یہ شکست کھا جائے گا، چاہے کونسلر کا الیکشن ہی کیوں نہ ہو۔ کتنی بڑی بات ہم نے کی ہے کہ کونسلر کا الیکشن بھی نہ شہباز شریف جیت سکتا ہے، نہ نواز جیت سکتا ہے، نہ مریم جیت سکتا ہے۔ ان کی جو واحد پاپولیرٹی اپنے آپ کو کہہ رہے ہیں یہ جنرل عاصم منیر کا ڈنڈا ہے جو ان کے سر پہ ہے، مخالفوں کی پیٹھ پہ ہے، وگرنہ کچھ بھی نہیں ہے۔ تو پھر ہماری جو اسٹیبلشمنٹ ہے وہ کیوں نہیں اس بات کو جج کر رہی کہ یہ جو ملاقات ہے، ملاقات کے لیے جب فون کرتا ہے سہیل آفریدی تو آپ کتنے سادہ ہیں کہ آپ اس چیز کو کتنا لائٹ اور مزاح میں لیتے ہیں کہ وہ شہباز شریف کو کہتا ہے کہ عمران خان سے ملاقات کرو، اور شہباز شریف کیا کہتا ہے میں پوچھ کے بتاؤں گا۔ حضور اس میں پوری ایک صدی کی پولیٹکس چھپی ہے، پوری ایک صدی کی پولیٹکس جو شہباز شریف نے کیا ہے۔ اس نے کیا کیا؟ وہ بیچ میں اس نے اپنے آپ کو نکالا، اس نے اشارہ دیا کہ نہ میں نے عمران خان کو قید کر رکھا ہے، نہ میں عمران خان کی قید میں دلچسپی رکھتا ہوں، نہ میں نے مقدمات بنائے ہیں، نہ ہی میرا آپ سے کوئی مقابلہ ہے۔ آپ جانیں، راول پنڈی کے جنرل جانیں، جنرل صاحب خدا کے لیے سوچئے تو صحیح، اس نے کتنی باریک واردات ڈالی ہے۔ حالانکہ وہ وزیر اعظم تھا، وہ کہہ سکتا تھا جیسے اب کہہ رہے منی فاروق کہ میں نہیں کرواتا، لیکن نہیں، اس نے اپنے پہ نہیں لی، اس نے جناب کے کندھوں پر ڈال دی ہے۔ اگر اب بھی آپ کو دوست اور دشمن کی پہچان نہ ہو تو حضور ہمارے پاس کوئی ایسی میڈیسن تو نہیں ہے جس کو کھا کر ہم آپ کے سامنے کوئی ایسی پکچر چلا دیں کہ آپ کو سمجھ آ جائے۔ اشارے کلاموں میں تو سب بات ہوتی، اور قربان جاؤں جو ڈیبیٹ ہو رہی ہے نون لیگ کے اندر، حامد میر کہتا ہے کہ جو مریم نواز ہے یہ اگلے الیکشن میں بطور وزیر اعظم کینڈیڈیٹ ہے، وہ اپنے آپ کو سمجھتی ہے۔ تو جنرل صاحب دل پہ ہاتھ رکھیے، کیا پھر آپ کے جو الیکشن ہیں یہ 8 فروری والے ہوں گے جو پیچھے گزری ہیں؟ یعنی کہ عمران خان بھی اندر، جو قاضی کا عہدہ ہے وہاں پر قاضی فائزیسا جیسے جج بیٹھے ہوں گے بدبخت، آرو کا الیکشن بھی نہیں ہوگا، ٹھپوں کا الیکشن ہوگا۔ تو اگر یہ آپ نے صورتحال بنا کے مریم کو اوپر لے جانا ہے تو پھر فاتح ہی پڑھ لیں، ہر چیز کا فاتح پڑھ لیں، ہر چیز انکلوڈنگ، میں پڑھے لکھے لوگوں سے بات کر رہا ہوں کہ ہر چیز کا فاتحہ پڑھ لیں، پھر اس کے بعد کوئی چیز نہیں بچنی۔ ابھی یہ زخم ہے، یہ اسی طرح ہی ہے کہ ایک مہارانی خود اٹھ کے آ کے کہتی ہے کہ میں نے وزیر اعظم بننا ہے۔ کیوں بننا ہے جی؟ جنرل عاصم منیر سے ان کی انڈرسٹینڈنگ ہے کہ آپ بن جائیں گے، تو پھر پاکستان تو نہ ہوگا، پھر یہ 24 کروڑ عوام تو بالکل فارغ ہیں، پھر تو کچھ بھی نہیں ہے اس ملک میں۔ ایک اور میں آپ کو بات بتاؤں کہ پاکستان کے جو عہدے ہیں اس کے لیے لوگ کتنا گر جاتا ہے۔ پاکستان کا ایک سابق ڈی جی ISI ہے محمد ندیم انجم، یہ اپنے دور میں انہوں نے وہ خدمت انجام دی ہے نون لیگ کی کہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے۔ یہی وہ لوگ تھے جنہوں نے سارے کا سارا الیکشن مینج کیا۔ PTI پہ جتنا کریک ڈاؤن ہوا اسے ندیم انجم کی وجہ سے ہوا ہے۔ اور کل جو والدہ مری ہے ارشد شریف کی، اللہ تعالیٰ اس کی مغفرت کرے، اس کا جو لیٹر پڑا ہے سپریم کورٹ آف پاکستان میں، کبھی وقت ملے تو اس لیٹر میں جو 5 لفظ اور 5 نام ہیں نا، ان ناموں کو غور سے پڑھیے گا تو آپ کو بہت سی چیزیں سامنے آ جائیں گی۔ اچھا پھر جی، اتنی زیادہ اس نے قربانیاں دی۔ مریم نواز جو ہے
اس کو اپنے عہدے پہ کنٹینیو رکھنا چاہتی تھی، اور یہ ندیم انجم صاحب یہ کہہ رہے تھے کہ میں نے مریم کو وزیر اعظم بنانا ہے۔ جب اس کی ریٹائرمنٹ ہوتی ہے تو مریم کہتی ہے اس کو ایکسٹینڈ کریں۔ اب آپ مزے کی بات سنیں، ندیم انجم کی بیٹی کی شادی طے ہو جاتی ہے پی ٹی آئی کے جو سٹنگ ایم پی اے ہے، ان کا نام ہے جی کیپٹن ریٹائرڈ عزت جاوید خان، یہ لودھرا 4 سے ہیں۔ ان کے بیٹے کے ساتھ ان کی بیٹی کی شادی ہو جاتی ہے۔ اب پی ٹی آئی بالکل ٹھیک ہے، جس گھر میں پی ٹی آئی عمران خان کی تصویر اور جھنڈا ہے، اپنے بچوں کے لیے وہ بہت زبردست ہو گئی ہے۔ جبکہ تو یہ جو رشتہ داری ہے، یہ جنرل صاحب کی رشتہ داری، اب آپ سوچئے تو صحیح نا، کہ اپنی بیٹی جس گھر میں ہے اس پہ تحریک انصاف کا جھنڈا لگا ہوگا تو وہ محب وطن ہے، اس کی بیٹی بھی، اس کا داماد بھی، اس کے رشتہ دار بھی۔ لیکن یہی جھنڈا جب ان کے دور حکومت میں قوم کے بچے اٹھاتے تھے تو ان پہ دہشت گردی کا پرچہ۔ کیا سوچ کا معیار ہے جی آپ کا، کیا سوچتے ہیں آپ اپنے لیے اور دوسرے قوم کے بچوں کے لیے؟ تو اس رشتہ داری میں پوری کی پوری پاکستان کی 70 سالہ تاریخ چھپی ہے، کہ جب ان کے اپنے بچوں کی بات آتی ہے تو ان کا جو تھنکنگ کا معیار ہے وہ کچھ اور ہو جاتا ہے، جب قوم کے بچوں کی باری آتی ہے تو ان کو اف اینڈ بٹ یاد آ جاتے ہیں، پھر یہ کسی کی نہیں سنتے، اور جب یہ اپنی عہدوں پہ بیٹھے ہوتے ہیں نا تو یہ کسی کی نہیں سنتے۔ ایک تصویر ہے، جنرل باجوہ کسی شادی میں جاتا ہے، ایک عام سا آدمی یار اس کو سلام لینے کے لیے آگے بڑھتا ہے، وہ نہ صرف اپنی سیٹ سے کھڑا ہوتا ہے، اس کو دونوں ہاتھوں سے ایسے ملتا ہے، جنرل باجوہ۔ کیوں؟ وہ جنرل جو آرمی چیف کی سٹک تھی نا، جو عہدہ تھا وہ ختم ہو گیا، وگرنہ وہ اپنے جو ٹینور تھا اس میں پورا فرعون تھا۔ اس آدمی نے کیا کچھ نہیں کیا پاکستان کے لیے، کیا کچھ نہیں کیا یار، اس نے پاکستان کی بنیادوں کو ہلا کے رکھ دیا۔ اس نے صحافیوں کو بریفنگ دی تھی، پاکستانیوں کیوں بھول جاتے ہو کہ پاکستان کی فوج انڈیا سے نہیں لڑ سکتی، ہمارے ٹینکوں میں ڈالنے کے لیے پیٹرول نہیں ہے، ہماری سپاہ اس قابل نہیں ہے کہ وہ انڈیا سے لڑ سکے، کشمیر کو بھول جاؤ، انڈیا کے ساتھ بیٹھ جاؤ۔ تو اس کو کہتے ہیں غداری۔ اگر کوئی بندہ بات کرے نا، اب ہم بات کر رہے ہیں نا تو ہمیں لوگ کہیں گے کہ آپ غداری کر رہے ہو، لیکن جب آرمی چیف کے عہدے پر یہ شخص موجود تھا، اس نے بات کی تھی تو یہ محب وطن تھا۔ آپ سوچئے، اس آدمی نے ہنستے بستے پاکستان کو اجاڑا، اسی جنرل باجوہ نے۔ عمران خان کے ساتھ جتنی بھی جو تحریک عدم اعتماد تھی، اس کی جو موشن تھی، یہ لے کے آیا تھا۔ اس شخص نے پورے پاکستان کے لوگوں کو اکٹھا کیا ڈنڈے کے زور پر، اس کی حکومت اسی نے ہی قاضی فائز عیسیٰ کی بنیاد رکھی پاکستان کی عدالتوں کو۔ اب جب کوئی عام آدمی میں، پہلی بات تو ان کو ملتا کوئی نہیں ہے، جب کوئی عام آدمی ملتا بھی ہے تو معصوم کھڑے ہو جاتے ہیں، ارے جب تیرے پاس پاور تھی اس وقت اگر انصاف کیا ہوتا، خدا کی قسم جس پنڈال میں تو بیٹھا تھا، جس صوفے پہ تو بیٹھا تھا، چھوٹے چھوٹے بچے تیرے آٹوگراف لے رہے ہوتے، تجھے سلام کر رہے ہوتے، تیرے ساتھ سیلفیاں بن رہی ہوتی، لیکن نہیں۔ اب تو آپ لوگوں کی حالت یہ ہو گئی ہے کہ آپ لوگ نہ اپنی آمد بتاتے ہو نہ اپنی روانگی بتاتے ہو۔ کیوں؟ کوئی سرپھرا، کوئی بدتمیز آدمی راستے میں نہ اٹک جائے۔ تو یہ پاکستان کے حالات چھوڑے ہیں ان لوگوں نے۔ اپنے مطلب پہ، اپنی جو مین سٹوری ہے اس پہ ہم واپس آتے ہیں۔ تحریک انصاف نے جو ٹیمپرامنٹ پہنچا دیا ہے، اس سے واپسی تحریک انصاف کے لیے ناممکن ہے۔ دراصل پی ٹی آئی کا ورکر اور پی ٹی آئی کا لیڈر یہ دونوں سوچ بیٹھے ہیں کہ عمران خان اگر اڈیالہ جیل سے باہر آ سکتا ہے تو وہ ایجیٹیشن سے آ سکتا ہے۔ اب آپ دیکھیے کل جو اقبال خٹک کی جو تقریر تھی، جب ایک آدمی پرفارمنس اچھی دیتا ہے نا تو جو پیچھے والے ہیں وہ تمام کے تمام وہ بھی اسی انداز میں کھیلنا شروع کر دیتے ہیں۔ انہوں نے اسٹیبلشمنٹ کو وہ للکارا کہ سہیل افریدی بھی اس کے پیچھے چھپ گیا۔ اب جو شاہد خٹک ہے اس کا بیان پڑھیے،
और आंखें बंद करके उसकी जो हिद्दत है वो चेक कीजिए। उसने कहा 26 नंबर चुंगी इस्लामाबाद की हमारी, डी चौक हमारा, मोटरवे हमारा, ये किसी के बाप की नहीं है जो हमें वहां आने से रोक सके। हम आ रहे हैं, हमें रोक के दिखाओ। सुभान अल्लाह। राणा सनाउल्लाह साहब, अब आपको मिले हैं टक्कर के लोग, एक नौजवान, दूसरे स्टूडेंट्स, तीसरा तहरीक इंसाफ, चौथा उनके पास पावर है जो केपी वो है भी उनके अपने हाथ में। जो पहले गंडापुर था ना, वो आपके साथ मिला हुआ। अब हम देखते हैं कि कैसा इलाज करते हो। और आगे से क्या शुद्धनी छोड़ी है तलाल चौधरी ने, क्या बात है। पाकिस्तान की जो इस्टेब्लिशमेंट की तर्जुमानी कर रहे हैं ना, उनके चेहरे तो देखें, इनके करतूत तो देखें। तलाल चौधरी ये वही शख्स है जो भरे कैमरों में कुछ पी कर किसी के घर में दाखिल हो गया और वहां उस लड़की के भाई बैठे थे, उन्होंने इसको लम्बे पाया, जूते उतारे, इसकी मुंह पे मारे, इसको उल्टा लिटाकर उस जगह पे मारे जहां पे किसी को बता भी नहीं सकता। और नशे की हालत में जब बैर वो फेंकते हैं तो किधर गया था, कहता है तंजीम सादी करने गया था। जो जिनका करैक्टर ये हो कि वो दूसरों के घर में तंजीम सादियां करते फिरे, उनसे आप मुकाबला करवा रहे हैं पीटीआई की नई नौजवान क़यादत का। अरे होश को हाथ लो यार। कहाँ सूरज और कहाँ चांद और कहाँ खाक के आदमी। तो ये हालात हैं, इनसे नहीं रुकने वाला। अब हम आपको बताते हैं कि तहरीक इंसाफ की असल हिकमत अमली क्या है। तहरीक इंसाफ 3 अटेम्प्ट इमरान खान की रिहाई के लिए कर चुकी है, ये चौथी अटेम्प्ट है। और याद रखिए 12 माह के बाद ये चौथी अटेम्प्ट होने वाली है। 26 नवंबर को गोली चली थी, अब फिर नवंबर। इस दफा इन्होंने क्या काम करना है, ये केपीके से आ रहे हैं या पंजाब से आ रहे हैं, ये देखते हैं कि हुकूमत ने अटक पुल या जो दीगर रोड्स हैं उनको बंद कर दिया है और पूरे के पूरे जो इस्लामाबाद को सील कर दिया है। इस दफा ये लोग किसी जो रुकावट है उसको क्रेन के जरिए से नहीं उठाने वाले। दोबारा कह रहा हूं, ये इसमें जो शिरकत करने वाले हैं ना, उनके लिए इसमें बहुत ही गुड न्यूज़ है। लोगों का हौसला भी बढ़ेगा कि पीसफुल एहतजाज होगा, कोई गोली नहीं चलने वाली, बिल्कुल गोली नहीं चलने वाली, ना गोली का कोई कंसेप्ट है। हुकूमत इस्लामाबाद को जो अपने शहरों को बंद करेगी तो ये जो आउटर पे है, ये आउटर वॉल पे ये भी बैठ जाएंगे। अब होगा दोनों का मुकाबला स्टैमिना का, कि कितनी देर लाहौर को, पिंडी को और इस्लामाबाद को बंद करके बैठते हैं, स्कूलों को बंद करके लॉक करके बैठते हैं। वो हम भी बैठे हैं। तो जब ये हालात हों, यकीन मानिए बड़ी से बड़ी हुकूमत क्यों ना हो, 72 आवर्स से ज़्यादा अपने कैपिटल को या अपने किसी भी दीगर बड़े शहर को बंद करने का सोच ही नहीं सकते। कैसे? अगर ये 72 घंटों में रोकते हैं, दूध की सप्लाई ख़त्म हो जाएगी, सब्ज़ी की सप्लाई ख़त्म हो जाएगी, फ्रूट की सप्लाई ख़त्म हो जाएगी, स्कूलों के बच्चों की एजुकेशन सफ़र करेगी। और अगर ये प्रोलॉन्ग ज़्यादा होता है तो फिर एक जो एहतजाज निकलना था ना, गली गली में एहतजाज शुरू हो जाएगा और इनकी जो रुकावटें हैं वो आम आवाम जो है उठाकर बैर फेंक देगी। ये दुनिया का दस्तूर है, ये दुनिया का असूल है। और इसी असूल पर इस दफ़ा अमल पैरा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कि हमने अपने बच्चों को नहीं मरवाना, लेकिन जो तादाद होगी, जो रजिस्ट्रेशन का अमल शुरू किया गया है, हम आपको अंदर की खबर दे रहे हैं। इस जलूस में, इस लॉन्ग मार्च में शिरकत के लिए जो शुरू किया गया है, जो लिखने का, उसमें 10 लाख का फिगर दिया गया है। लेकिन हमारी राय में 5 से 6 लाख के दरमियान रजिस्ट्रेशन का अमल होगा। और ये 5 से 6 लाख के जो लोग हैं, ये हलफ बर कुरान देंगे कि हम वापस लीडरशिप की मर्जी के बगैर नहीं आएंगे। और लीडरशिप अंडर ओथ कैमरों के सामने ये हलफ देगी कि हम इनको छोड़कर नहीं भागेंगे। क्या बात है! इसको कहते हैं एहतजाज। और किसी के पास कोई वेपन नहीं होगा, बिल्कुल वेपन नहीं होगा। लेकिन जो इन्होंने ललकार दिया है, जो इन्होंने जो अपना गेम खड़ी कर दिया है,
इस गेम को रोकना इनके बस की बात नहीं है। पंजाब की हुकूमत ख़तरे में है। नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ ये दोनों रो रहे हैं कि इनके साथ क्या होने वाला है। इनको सब पता चल गया है। अब देखिए ना, थोड़ी सी इनको तकलीफ पहुंची है कि कहीं इस मौके का फ़ायदा उठाते हुए पीपल्स पार्टी तहरीक इंसाफ के साथ न चली जाए। तो इन्होंने कश्मीर में क्या किया, और जो जुल्म पाकिस्तान की रियासत कश्मीरियों के मैंडेट के साथ कर रही है ना, इतना जुल्म दुनिया में कहीं नहीं है। सारी दुनिया को पता है कि 2/3 अक्सरियत जो थी वो कश्मीरियों ने इमरान खान को दी थी। अब उस इमरान खान को मिटाने के लिए ये चौथी दफा इन हाउस तब्दीली लेके आ रहे हैं, चौथी दफा। इल्हाम इकबाल ने कहा था ना, जो एक सजदा तुझे गरां गुजरता है। ये देखिए, एक चीज को मिटाने के लिए एक सजदा वो कर लेते ना इमरान खान के मैंडेट के आगे कि जाओ अपना पूरा कर लो, तो इनको इतने सजदे न करने पड़ते। लेकिन पाकिस्तान है, सीखना कुछ नहीं है, अपना मुल्क गवा बैठे, अपना जोग्राफिया तब्दील करा बैठे, अपनी जो इंस्टीट्यूशन है वो तबाह करवा बैठे, अपनी फौजों को कैद करवा बैठे, अपने बंगाली जैसे भाइयों को अपने से दूर कर बैठे, सरहदें बना डाली। लेकिन सोच ये नहीं आई कि हमने इंसाफ करना है। तो जब आप इंसाफ नहीं करेंगे तो आपको फतह कैसे नसीब होगी? आप मैं सोचना को दुनिया की कोई किताब, कोई फलसफा ऐसा मौजूद नहीं है जो ये कह दे कि आप बेइंसाफी भी करें और आप जीत भी जाएं। तो जीत हमेशा उन लोगों की होता है जो सच पे चलते हैं। तो तहरीक इंसाफ के जो कायद है इमरान खान, उसने कमाल की जेल काटी है, कमाल का टेम्परामेंट, कमाल की उसकी बहादुरी है। उसने अपने अमल से दुनिया को दिखा दिया है कि दलेरी भी कोई चीज़ होती है, असूल परस्ती भी कोई चीज़ होती है, और जो कठिन रास्ते हैं उस पे कैसे और किस अंदाज से खड़ा हो जाता है। इमरान खान ने हिस्ट्री देखी। खुदा कसम, अगर इमरान खान खड़ा ना होता, अगर आज बीच में से इस लाइन में से इमरान खान को हटा दें, तो पाकिस्तान के नसीब में 2 चीज़ें बचती हैं, मरियम नवाज, बिलावल भुट्टो ज़रदारी। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। कुछ भी नहीं बचता। पाकिस्तानियों सोचो तो सही, इमरान खान ने आपके बच्चों के लिए क्या कुछ नहीं किया। अब तो सुहेल अफरीदी जैसे बच्चे बन गए हैं ना वज़ीर आला, तो ये है, ये मुझे तो आती है इनके वर्करों पे। नहीं मैं बाल खिडामा बीबी दे, ते दूसरा सुबह से लेकर शाम तक एक ही आवाज़ है, वो क्या नाम है उसका, हमजा शबाज, जुनेद सफदर फिलां हो गया। तुम लोगों की सोच पे भी बंदे को घिन आती है। ये पाकिस्तान के हालात हैं। इमरान खान ने इस मुल्क के बच्चों को लाइन दी है। कल वो गया है ना अपना मिनिस्टर एजुकेशन एक स्कूल में, जिसको उन्होंने लैपटॉप दिए थे, तो उसने कहा वोट किसको दोगे? ओ कुर्बान जाऊं ऐसे बच्चों पे जिनकी तरबियत माएँ ऐसे कर रही हैं। उसने कहा वोट एक ही है और वोट इमरान खान का है। अब इस जज्बे को शिकस्त दे गए। हजूर मान लो कि आप शिकस्त खा गए हो। हजूर मान लो कि आप शिकस्त खा गए हो। आपके बस का रोग नहीं। कितना रगड़ा लगाना था यार, कितनी ताकत इस्तेमाल करनी थी, सारे के सारे हरबे इस्तेमाल कर लिए। आपके बस का रोग नहीं है। अब भी मान लो, एक तारीख कहती है कि जो लोग अपनों के आगे झुक जाते हैं वो गैर के आगे नहीं झुकते, और जो अपनों के आगे खड़े रहते हैं वो गैर के आगे लेट जाते हैं। ये मिसाल है पाकिस्तान की सन 1971 की 16 दिसंबर। अल्लाह ना करे पाकिस्तान पर कभी 16 दिसंबर आए। हम पाकिस्तान के लिए दुआ करो, इंसाफ करो, कि इंसाफ अल्लाह ताला को बड़ा पसंद है। अपनी दुआओं में याद रखिए, अपने फीडबैक से आगाह कीजिए। यकीन मानिए आपका जो फीडबैक है हमारे लिए लाइफ लाइन है। एक एक लफ्ज़ पढ़ते हैं और कोशिश करते हैं कि अपनी इस्लाह कर सकें। दुआओं में याद रखिए। अल्लाह हाफ़िज़।